प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में जितनी भी लिमिया अप्रूव्ड जॉब फॉर कनाडा जितनी भी हैं, आपको पता है कि मैं उन पे काम कर रहा हूँ। उनसे सारी जितनी भी ईमेल एड्रेसेस हैं वो मैं निकाल रहा हूँ और कितनी वैकेंसियाँ हैं, कौन कौन सी वैकेंसियाँ हैं। आज जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, अभी तक 4-5 दिन हो गए हैं, मैं रात तक बैठा रहता हूँ। अभी भी रात के तकरीबन 2 बज रहे हैं। तो मैंने ये निकाला है कि फार्म वर्कर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। और फार्म वर्कर मैं वो फार्म वर्कर्स की जॉब में निकाल रहा हूँ जहाँ पर एक ईमेल पर या एक कंपनी को तकरीबन 12, 14, 22 ये साथ साथ मैं नंबरिंग लिख रहा हूँ कि इस कंपनी को कितने बंदे चाहिए, इस कंपनी को कितने बंदे चाहिए। तो टोटल मैंने यहाँ पर देखें अभी तक 41 कंपनीज को सर्च कर लिया है, ठीक है, लिमिया अप्रूव्ड जॉब के ज़रिए। यहाँ पर देखें मैं हमेशा वो कंपनी पकड़ता हूँ जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा तादाद हो। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पर अभी ये देखें, ये एक कंपनी है, इसको 60 फार्म लेबर चाहिए, ठीक है, फार्म में काम करने वाले। अभी फार्म लेबर होते क्या हैं, अभी इनको देखें 60 बंदे चाहिए। तो मैं ऐसी कंपनियां ढूंढ रहा हूं जिसमें कम से कम 5 की तादाद तो होनी चाहिए एटलीस्ट, जिसमें एक फार्म वर्कर चाहिए तो उसको मैं छोड़ देता हूं, क्योंकि एक फार्म वर्कर जिसको चाहिए उसका ईमेल एड्रेस मैं अपने पास रखूंगा, वो आपको दूंगा, आप उस पर अप्लाई करोगे तो पता नहीं किसका चांस लगेगा किसका नहीं लगेगा। तो टोटल अभी मेरे पास 633 फार्म वर्कर की जॉब्स आ चुकी हैं। कनाडा लिमिया जॉब्स 633 बंदों की आ चुकी हैं। और स्किल क्या है, फार्म वर्कर। फार्म वर्कर की मैंने जितनी भी अभी तक ईमेल जमा किए हैं, किसी को 12 बंदे चाहिए, किसी को 14 चाहिए, किसी को 32, किसी को 5, किसी को 7, किसी को 21, किसी को 45, किसी को 65 भी चाहिए। अभी जो मैं आपको दिखा रहा हूँ इसको 60 चाहिए, ये अभी मैंने ऐड नहीं किया है इसका भी अभी ईमेल एड्रेस। यानी कि मैं साथ साथ अभी काम शुरू है, देखें ये साथ साथ काम शुरू है, मैं साथ साथ लिस्ट ऐड कर रहा हूँ। इसके साथ एक दूसरी लिस्ट भी है, यहाँ पर देखें मैं सारी कैटेगरीज क्लीनर, ड्राइवर, वेटर, नर्स, कुक, वेल्डर, इलेक्ट्रिशियन सबकी इकट्ठी कर रहा हूँ। लेकिन आज वीडियो बना रहा हूँ कि फार्म वर्कर की, क्योंकि मुझे ये लगता है कि फार्म वर्कर की डिमांड बहुत ज़्यादा है, फार्म वर्कर की जॉब्स बहुत ज़्यादा है, साथ साथ और भी अपडेट हो रही है, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने फार्म वर्कर को पकड़ा। अभी फार्म वर्कर पे कौन अप्लाई करेगा, देखें आपको मैं एक बात बताना चाहता हूँ, जो भी मुझे व्हाट्सअप कर रहा है सीधा यही बोलता है कि भाई लिस्ट दे दो। और भाई मुझे तो पता होना चाहिए ना कि आपका स्किल क्या है, आप किस जॉब पे अप्लाई करना चाह रहे हैं। क्लीनर हैं तो मैं आपको क्लीनर के दे दूंगा ईमेल एड्रेसेस, अगर आप वेल्डर हैं तो वेल्डर के दे दूंगा, आप अगर वेयर हाउस वर्कर हैं तो वेयर हाउस वर्कर के दे दूंगा। आप क्या कहते हैं, जो भी ऑनलाइन आ रहा है मुझे यही कहता है भाई वो आपने कहा था वो ज़रा लिस्ट दे दो मुझे। भाई देखो मैं लिस्ट इसलिए नहीं देता हूँ ना कि देखिए मार्केट में कुछ ऐसे लोग भी बैठे हैं, मुझे पता है ये तो मैं आप लोगों के लिए काम फ्री में कर रहा हूँ, लेकिन मार्केट में ऐसे लोग भी बैठे हैं जो कि ये लिस्ट मुझसे लेके आगे बेचेंगे भी। स्कैमर बहुत हैं, बहुत स्कैम, बहुत फ्रॉड शुरू है। वो ये बोलेंगे कि हमारे पास भाई कंपनियां हैं, हम इनको ईमेल करेंगे आपकी तरफ से 15,000 दे दो, 20,000 दे दो, 50,000 दे दो, आपकी कनाडा में जॉब लगा देंगे, ये कर देंगे वो कर देंगे। देखें बहुत ज़्यादा आजकल सिलसिला शुरू है। तो मैं चाहता हूं कि जितने मेरे व्यूअर्स हैं उनके साथ ऐसा ना हो, या जितने मेरे सुनने वाले हैं जो मुझे देखते हैं उनके साथ कुछ ऐसा सिस्टम ना हो, और ना मैं इस फ्रॉड का जरिया बनना चाहता हूं, ठीक है। मैं क्या करता हूं, देखें जो भी आता है मुझे बोलता है भाई वो लिस्ट दे दो, मैं लिस्ट नहीं देता हूं, मैं आगे से उनसे ये पूछता हूं कि भाई देखो लिस्ट में किसी को नहीं देता, आप मुझे बता दो भाई कि आप फार्म वर्कर पे अप्लाई कर रहे हो। वो बोलता है हाँ मैं फार्म वर्कर पे अप्लाई कर रहा हूँ। मैं उससे पूछता हूँ आपके पास सीवी है, नहीं सीवी तो मेरे पास नहीं है। कवर लेटर है, नहीं, ये क्या होता है, ना आपके पास सीवी है ना आपके पास कवर लेटर है, आप फार्म वर्कर पे अप्लाई कर रहे हो। और फॉर एग्जांपल अगर किसी के पास सीवी और कवर लेटर भी है तो मैं उससे पूछता हूँ कि आप मुझे दिखा सकते हो। तो अल्लाह को हाजिर नाजर जान के कहता हूँ कि जब मैं उसकी सीवी और कवर लेटर देखता हूँ तो मुझे बहुत दुख होता है। भाई आप फार्म वर्कर पे अप्लाई कर रहे हो, वो भी कनाडा में, ना कि पाकिस्तान में और ना कि अल्लाह माफ़ी दे बांग्लादेश में या और किधर। तो भाई सीवी तो कम से कम एटीएस सिस्टम सीवी, परफेक्ट सीवी, बेहतरीन फार्म वर्कर के काम को डिटेल से बयान करो, पूरा उसका एक्सपीरियंस बयान करो, सब कुछ उसके अपने फार्म वर्कर के बारे में बताओ कि मैं बेस्ट फार्म वर्कर हूँ, आप मुझे हायर करोगे तो इंशाल्लाह
آپ بہت خوش ہوگے، تاکہ جس کے پاس سی وی جائے کینیڈا میں تو وہ کم سے کم آپ کو رپلائی تو کرے، آپ کو کال تو کرے، آپ کو میسج تو کرے، یا پھر آپ کو ہائر کرنے کی کوئی خواہش تو کرے، ٹھیک ہے نا؟ تو میرے دوستو، آپ لوگوں سے گزارش یہ ہے کہ دیکھو، میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ میں بہترین سی وی اے ٹی ایس سسٹم، بہت لوگ پوچھتے ہیں کہ اے ٹی ایس سسٹم کیا ہے، گوگل میں پلیز آپ سرچ کر لیں کہ اے ٹی ایس سسٹم کیا ہے، ایپلیکینٹ ٹریکنگ سسٹم، ٹھیک ہے؟ جب بھی جو لوگ بھی جاب اناؤنس کرتے ہیں تو ان کے پاس اے ٹی ایس سافٹ ویئر لگا ہوتا ہے کمپیوٹر پر، آپ کی سی وی جاتی ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ ابھی یہ لسٹ لے کے سبھی اپلائی کریں گے، بھائی میں بھی فارم ورک کروں، میں بھی فارم، سبھی اپلائی کریں گے، لیکن وہاں کیا ہوتا ہے، کمپیوٹر دیکھتا ہے کہ بھائی اس کی سی وی فارم ورک کے مطابق بنی ہوئی ہے، کی ورڈ آپٹیمائز ہے، اے ٹی ایس میں میچ ہو رہی ہے، اس کا اسکور 80% ہے، تو تب جا کے اے ٹی ایس کا سافٹ ویئر اس سی وی کو ایکسیپٹ کر کے آگے مینیجر کو بھیجے گا کہ یہ سی وی آئی ہے۔ اور اگر کسی کا اسکور 10 20 اور کچھ اس میں لکھا ہوا نہیں ہے، کچھ ڈیٹیل نہیں ہے، کچھ پرفیکٹ نہیں بنی ہوئی، تو اس کو سافٹ ویئر آٹومیٹیکلی ریجیکٹ کر کے ڈسٹ بن میں پھینک دے گا، مینیجر کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کس نے مجھے سی وی بھیجی ہے۔ تو میں تو آپ لوگوں کے ساتھ یہ مغز ماری اس لیے کر رہا ہوں کہ بھائی اگر آپ لوگوں نے اتنی محنت کرنی ہے، اتنے ای میل کرنے، ابھی یہ دیکھیں 633 پوسٹیں ہیں، 633 جابز ہیں، 41 کمپنیاں، اگر آپ نے 41 کمپنیوں میں ای میل کرنی ہے تو میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، اتنا محنت کرو گے تو پلیز آپ سے درخواست ہے کوئی اچھی سی سی وی بناؤ، اچھا سا کور لیٹر بناؤ، پھر اپلائی کرو۔ ابھی میں کس سے پوچھوں گا کہ فارم ورکر کیا ہے، وہ یہی بولے گا کہ فارم ورکر کا مطلب ہے جیسے ہم گائے بھینسوں کا جو فارم ہوتا ہے یا جو پولٹری فارم ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہی ہے کہ گائے بھینسیں بکریاں رکھنے والے جو ہوتے ہیں ان کو فارم ورکر بولتے ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن فارم ورکر کی ڈیوٹی کیا ہوتی ہے، ان کی رسپانسبلٹیز کیا ہوتی ہیں، ان سے کیا اسکلز کی ڈیمانڈ کی جاتی ہے، ان سے کیا ایکسپیرینس کی ڈیمانڈ، آپ کا کیا ایکسپیرینس ہے؟ میں آپ کو پوچھوں گا ابھی کہ فارم ورکر کا ایکسپیرینس آپ کا کیا ہے، آپ ایک دو باتیں بولو گے پھر چپ ہو جاؤ گے، اسکلز اینڈ ایبلٹیز کیا ہیں آپ کے پاس فارم ورکر کی، آپ ایک دو باتیں بولو گے چپ ہو جاؤ گے، ڈیوٹیز کیا ہیں آپ کی فارم ورکر میں، فارم ورکر میں آپ جا کے کیا ڈیوٹیز کرو گے؟ تو جب میں سی وی بناتا ہوں میرے بھائیوں تو میں بڑی ڈیٹیل سے بناتا ہوں، اس میں ڈیوٹیز، رسپانسبلٹیز، اس میں ایکسپرٹیز، اس میں اسکلز، اس میں سارا ایکسپیرینس میں بتا دیتا ہوں کہ میں یہ کر سکتا ہوں، اگر جس بندے کے لیے میں بنا رہا ہوں تو یہ بندہ یہ کر سکتا ہے۔ تو جب کسی مینیجر کے پاس، پہلے تو اسے اے ٹی ایس کا سافٹ ویئر قبول کر لیتا ہے، پھر جا کے اگر وہ مینیجر کے پاس جاتی ہے تو مینیجر بھی دیکھ کے خوش ہوتا ہے کہ مجھے فارم ورکر کی صورت میں بہترین انسان مل گیا۔ تو میرے بھائیو دوستو، فارم ورکر کی ڈیمانڈ زیادہ، اصل میں اس ویڈیو کا مقصد یہ تھا کہ آج کے بعد دوسری، تیسری، چوتھی جتنی بھی ویڈیوز آئیں گی وہ میں ڈیمانڈ پہ بنا رہا ہوں کہ فی الحال لیمیا اپرووڈ جاب میں جو سب سے ڈیمانڈنگ کام ہے وہ فارم ورکر کا ہے۔ فارم ورکر ہمارے پاکستان، انڈیا میں زیادہ تر لوگ جانتے ہیں، پنجاب میں جو بھی کھیتی باڑی کرتے ہیں انہوں نے لازم گائے بھی رکھی ہوتی ہے، بھینسیں بھی، طبیلے ہوتے ہیں ان کے، گائے بکریاں سب کچھ رکھا ہوتا ہے، ان کو پالنا، فارم ورکنگ، یہ ایک بس سمپل یہی طریقہ ہے، تو سب کو یہی کام آتا ہے۔ اور باقی دیکھیں یورپ والے جب بھی ڈی کلاس ویزا دیتے ہیں تھرڈ ورلڈ کنٹری کو، جیسے پاکستان، انڈیا، نیپال، بنگلہ دیش، سری لنکا، تو ان کو لیبری کا ہی کام ہوتا ہے، مزدوری کا ہی کام ہوتا ہے، ان کو کوئی آفیسر جاب کبھی بھی یورپ کنٹری نہیں دیتا۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو میری باتیں سمجھ آئی ہوں گی، پلیز اپنے آپ کو سمجھائیں، مجھے بھی تنگ نہ کریں کہ بھائی وہ لسٹ دے دو، وہ لسٹ دے دو، لسٹ میں کسی کو نہیں دے سکتا۔ ہاں، آپ کے پاس بہترین سی وی کور لیٹر ہے، آپ مجھے دکھاؤ، میں دیکھوں گا کہ ہاں زبردست ہے، بہترین ہے، قسم خدا کی یہ ساری کی ساری لسٹ میں آپ کو دے دوں گا، آپ اپلائی کرو، آپ کا بھلا ہو جائے۔ اگر نہیں ہے تو پلیز سی وی اور کور لیٹر مجھ سے بنا لو، اچھا بنا کے دوں گا، آپ کا فائدہ ہوگا، کیونکہ کینیڈا وغیرہ لوگ جاتے ہیں تو ایجنٹ کو تو 10 لاکھ، 20 لاکھ، 30 لاکھ روپے دیتے ہیں، پھر ایجنٹ ان کو گھماتا رہتا ہے۔ میں تو آپ سے کوئی 10 20 لاکھ کی ڈیمانڈ بھی نہیں کر رہا ہوں، سمپل بول رہا ہوں کہ اچھی سی وی اور کور لیٹر بناؤ، ریزنیبل چارجز مجھے دو، اس کے بعد یہ لسٹ پکڑو، اپلائی کرو، انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا۔ تو نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ دوسری ڈیمانڈ پہ بناؤں گا کہ کینیڈا میں دوسرا کس جاب کی ڈیمانڈ ہے۔ حاضر ہوں گا نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے والسلام۔